अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ राबील सैयद। आप देख रहे हैं आतिश न्यूज़। आइए एक नजर डालते हैं आज की हेडलाइंस पर। नून लीग की इस्तेकाम में पाकिस्तान पार्टी की पेश करदा सीट एडजस्टमेंट फहरिस्त पर अमल दरामद से माजरत। नून लीग की इस्तेकाम में पाकिस्तान पार्टी की पेश करदा सीट एडजस्टमेंट फहरिस्त पर अमल दरामद से माजरत। फरदौस आशिक अमान, हुमायूं अख्तर, फराह हबीब, नूरेज शकूर की नशिस्तों पर एडजस्टमेंट से साफ इनकार कर दिया गया, जबकि जहांगीर तारीन को लोधरा की जगह मुल्तान NA 149, अलीम खान को NA 117, ओम चौधरी को NA 128 लाहौर में एडजस्ट करने की ऑफर की है। नुमान लंगड़ियाल को साहिवाल, इंजीनियर गुल असगर को खुशाब, आमिर ज्ञानी को इस्लामाबाद, गुलाम सरवर खान को पिंडी से एडजस्ट किया जाएगा। मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून और इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी के दरमियान इलेक्शन 2024 में कौमी और सूबाई असम्बली की नशिस्तों पर सीट एडजस्टमेंट के हवाले से अहम पेशरफ सामने आई है, जिसके मुताबिक मुस्लिम लीग नून ने 13 कौमी और 22 सूबाई असम्बली की नशिस्तों की फहरिस्त पर अमल दरामद से माजरत कर ली। कौमी असम्बली की 7 से 9 और सूबाई असम्बली की 11 से 14 नशिस्तों पर सीट एडजस्टमेंट का इशारा दे दिया है। इस हवाले से दोनों पार्टियों की कायम करदा कमेटी के दरमियान मुज़ाकरात हुए, जिसमें सीट एडजस्टमेंट पर खत्मी बातचीत की गई। नून लीग की जानिब से कायम कमेटी ने इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी की जानिब से पेश करदा फहरिस्त पर हतमी फैसले नवाज शरीफ की मंजूरी से करार दिए हैं। वाज़ेह रहे कि नून लीग और इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी के दरमियान सीट एडजस्टमेंट के हवाले से मुज़ाकरात के बहुत सारे राउंड हो चुके थे, जिसके बाद गुज़िश्ता रोज नून लीग ने इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी को अपनी तजवीज़ से आगाह करते हुए इनकी फहरिस्त पर अमल दरामद से माजरत कर ली थी। वज़ीर आला पंजाब ने तलबा और सरकारी मुलाजमीन को खुशखबरी सुना दी। तारीख में पहली बार बिला सूद इलेक्ट्रिक मोटर बाइक्स और रिक्शे दिए जाएंगे। वज़ीर आला मोहसिन नकवी ने ऐलान कर दिया। वज़ीर आला पंजाब मोहसिन नकवी का ई रिक्शे मोटर बाइक्स लॉन्चिंग और चिंची रजिस्ट्रेशन प्रोग्राम की तकरीब से खिताब करते हुए कहना था कि महकमा ट्रांसपोर्ट ने चिंची रिक्शों की रजिस्ट्रेशन प्रोसेस को अमली जमा पहनाने के लिए बहुत मेहनत की है। सब कहते थे कि चिंची रिक्शों की रजिस्ट्रेशन करना मुमकिन नहीं, लेकिन महकमा ट्रांसपोर्ट ने ये कर दिखाया है। उनका कहना था कि लाहौर दुनिया का आलूदा तरीन शहर है, हमें सबक हासिल करना चाहिए और आलूदगी के खात्मे के लिए अपना किरदार अदा करना चाहिए। बिलासूद इलेक्ट्रिक बाइक्स प्रोजेक्ट के लिए पंजाब बैंक हुकूमत पंजाब में मामनत और लीडिंग रोल अदा कर रहा है। तुलबा के लिए बिलासूद इलेक्ट्रिक बाइक्स देना भी एक मिसाली कदम है। चीन में फ्यूल वाली बाइक्स नहीं चलती, बल्कि इलेक्ट्रिक बाइक्स मुतारफ कराई गई है। आइंदा 3 साल में अगर इलेक्ट्रिक बाइक्स मुकम्मल तौर पर मुतारफ करा दी जाए तो माहौल पर बहुत मुस्बत असरात पड़ेंगे। उनका कहना था कि इलेक्ट्रिक बाइक्स को मुतारफ कराना माहौल को बेहतर रखने के लिए बहुत जरूरी है। इलेक्ट्रिक बाइक्स को आम करने के लिए मजबूत इरादे और काविशों की जरूरत है। फ्यूल वाली गाड़ियों को इलेक्ट्रिक गाड़ियों में कन्वर्ट करने के लिए मेहनत करनी पड़ेगी। आइंदा नस्ल का मुस्तकबिल महफूज करने के लिए और जिंदगी के 10 साल बचाने के लिए फ्यूल वाली गाड़ियां तर्क करनी पड़ेंगी। इलेक्ट्रिक रिक्शे का मयार बहुत आला है। आलूदगी खत्म करने के लिए इलेक्ट्रिक रिक्शे भी मुतारफ करा दिए हैं। वज़ीर आला का ऐलान करते हुए कहना था कि तुलबा को 10,000 इलेक्ट्रिक बाइक्स बिला सूद आसान शराइत पर दी जाएंगी, जबकि 10,000 इलेक्ट्रिक रिक्शे भी बिलासूद पंजाब बैंक के ताबन से दिए जाएंगे। स्पेशल अफराद को बिलासूद 2,000 इलेक्ट्रिक 3 व्हीलर बाइक्स दी जाएंगी। सरकारी मुलाजमीन को 2,000 इलेक्ट्रिक बाइक्स बिलासूद दी जाएंगी, जबकि सरकारी व निजी मुलाजमत पेशा खवातीन को 2,000 इलेक्ट्रिक बाइक्स दी जाएंगी। इलेक्ट्रिक गाड़ियों और बाइक्स मुतारफ कराने से माहौल बेहतर होगा और इंडस्ट्री को भी बूस्ट मिलेगा। उनका मजीद कहना था कि आइंदा कोई भी इदारा इलेक्ट्रिक बाइक के अलावा कोई बाइक नहीं खरीद सकेगा। सूबा भर में सरकारी सतह पर फ्यूल मोटरसाइकिल खरीदने पर पाबंदी लगा दी गई है। सरकारी महकमे आइंदा सिर्फ इलेक्ट्रिक बाइक ही खरीद सकेंगे। उन्होंने बताया कि एक्सल लोड पर अमल दरामद करवाना एक मुश्किल काम था, जिसे महकमा ट्रांसपोर्ट ने बड़ी मेहनत से सरअंजाम दिया। लोग एहतजाज कर रहे हैं, लेकिन वो नहीं जानते कि रोड के ऊपर ज्यादा वजन लाने की वजह से कितना नुकसान होता है। 4 साला लड़के का नन्ही क्लास फेलो को सोने की ईंट का तोहफा। चीन में 4 साला लड़के ने अपनी साथी तलबा को 42 लाख रुपए से जायद मालियत की सोने की ईंट तोहफे में देकर सबको हैरान कर दिया। गैर मुल्की मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक हैरान किन वाकया चीन के जनूब मगरबी सूबे सियाचून में पेश आया, जहां एक प्राइमरी क्लास के नन्हे तालिब इल्म ने 42 लाख रुपए से जायद मालियत की सोने की ईंट अपनी साथी तलबा को बतौर तोहफा पेश कर दी।
بچے نے ایسا کیوں کیا؟ مہنگے ترین تحفے سے متعلق واقعے کا علم تب ہوا جب ننھی طلبہ نے اپنے گھر والوں کو سونے کی اینٹ سے متعلق بتایا، جس کے بعد ماں باپ نے طلبہ کو تحفہ واپس کرنے کی ہدایت کرتے ہوئے 4 سالہ بچے کے والدین سے رابطہ کیا۔ میڈیا رپورٹ کے مطابق طلبہ کے والدین نے لڑکے کے والدین کو تمام تر صورتحال سے آگاہ کیا، جس پر لڑکے کے والدین نے معافی مانگتے ہوئے بتایا کہ انہوں نے اپنے بیٹے کو سمجھایا تھا مستقبل میں یہ سونے کی اینٹ بطور تحفہ اپنی بیوی کو دے گا، تاہم بچے نے بغیر علم میں لائے اپنی ننھی ساتھی طلبہ کو سونے کی اینٹ تحفے میں دے دی۔ خبر سامنے آنے کے بعد زیر غور واقعہ سوشل میڈیا پر تیزی سے وائرل ہو گیا ہے، جس پر سوشل میڈیا صارفین کی جانب سے دلچسپ اور تنقیدی دونوں قسم کے تبصرے سامنے آ رہے ہیں۔ مونس لاہی کے وارنٹ گرفتاری جاری۔ تحریک انصاف کے رہنما اور سابق وزیر اعلیٰ پنجاب چودھری پرویز لاہی کے صاحبزادے مونس لاہی کے وارنٹ گرفتاری جاری کر دیے گئے۔ جوڈیشل مجسٹریٹ نے جعل سازی کے مقدمے میں اینٹی کرپشن کی درخواست پر وارنٹ گرفتاری جاری کیے۔ واضح رہے مونس لاہی اس وقت ملک میں موجود نہیں ہے اور گزشتہ سال ان کو وطن واپس لانے کے لیے قانونی عمل کا آغاز بھی کر دیا گیا تھا۔ وفاقی حکومت کے ذرائع کے مطابق گزشتہ سال مونس لاہی کو واپس لانے کے لیے نگران وفاقی حکومت کا انٹرپول سے رابطہ ہوا تھا اور اس حوالے سے FIA نے انٹرپول حکام سے رابطے کیے تھے۔ ذرائع وفاقی حکومت کے مطابق مونس لاہی کے خلاف تمام مقدمات کی تفصیل انٹرپول حکام سے شیئر کی گئی تھی اور گرفتاری کے لیے ریڈ نوٹس جاری کرانے کا عمل شروع ہو گیا تھا۔ لاپتہ افراد کمیشن نے تمام تفصیلات اٹارنی جنرل کو جمع کروا دی۔ لاپتہ افراد کمیشن نے عدالتی حکم پر تمام تفصیلات اٹارنی جنرل کو جمع کرا دی۔ کمیشن کی جانب سے جمع کرائی گئی رپورٹ میں بتایا گیا کہ لاپتہ افراد کے سب سے زیادہ 34,805 کیسز خیبر پختونخوا سے رپورٹ ہوئے۔ بلوچستان سے 2,752 شہریوں کو جبری گمشدگی کے کیسز موصول ہوئے۔ رپورٹ میں کہا گیا کہ PK سے شہریوں کے لاپتہ ہونے کی وجہ شریعت پسندی اور ڈرون حملوں میں ہلاکتیں ہیں۔ جنگی حالت پر فیملی کو بتائے بغیر ڈرون بیرون ملک ہونا بھی جبری گمشدگی کیس کی وجہ ہے۔ رپورٹ کے مطابق لاپتہ افراد کو پیش کرنے کے لیے 777 پروڈکشنز آرڈر جاری کیے گئے، صرف 52 پر عمل ہوا۔ کمیشن کے جاری کردہ 692 پروڈکشنز آرڈرز پر متعلقہ حکام نے عمل نہیں کیا۔ لاپتہ افراد کی کمیشن کی رپورٹ میں مزید کہا گیا ہے کہ پروڈکشنز آرڈرز پر نظر ثانی کے لیے پولیس اور احساس اداروں نے 182 درخواستیں دیں۔ عمل درآمد نہ ہونے والے پروڈکشنز آرڈر میں سے 503 KP سے ہیں۔ مارچ 2011 سے دسمبر 2023 تک 4,413 لاپتہ افراد گھروں کو واپس پہنچے ہیں۔ پاک سعودی دفاعی تعاون کا تیسرا اجلاس، اہم امور پر تبادلہ خیال۔ پاکستان اور سعودی عرب کے درمیان دفاعی تعاون سے متعلق GHQ راولپنڈی میں تیسرا اجلاس ہوا، جس میں باہمی تاریخی اور برادرانہ قریبی تعلقات کی اہمیت پر زور دیا گیا۔ ISPR کے مطابق اجلاس کے دوران فورم نے دونوں برادر ممالک کے درمیان تاریخی تعلقات کی اہمیت کو اجاگر کیا اور شرکاء نے دو طرفہ دلچسپی کے امور اور ابھرتے ہوئے سیکیورٹی ماحول پر تبادلہ خیال کیا۔ فورم نے فوجی ٹیکنالوجی میں تیز رفتار ترقی کے لیے دفاعی صنعت میں تعاون کی ضرورت پر غور کیا، جبکہ مشترکہ مقاصد کی تکمیل کے لیے دفاعی صنعتی تعاون بڑھانے پر بھی تبادلہ خیال ہوا۔ اجلاس میں دفاعی پیداوار کے شعبے میں خود کفالت کے لیے تمام شعبوں میں دفاعی تعاون بڑھانے کی خواہش کا بھی اعادہ کیا گیا، جبکہ فورم نے دفاعی تعاون اور تعاون کی رفتار کو بڑھانے کے لیے مزید راستے تلاش کرنے کی ضرورت پر بھی زور دیا۔ ایپل کا پہلا مکسڈ ریئلٹی ہینڈ سیٹ آئندہ ماہ فروخت کے لیے پیش کیا جائے گا۔ ایپل کا پہلا مکسڈ ریئلٹی ہینڈ سیٹ ورژن پرو فروری میں صارفین کو دستیاب ہوگا۔ کمپنی کی جانب سے اعلان کیا گیا ہے کہ اس کا پہلا ہینڈ سیٹ 2 فروری کو صارفین کے لیے متعارف کروایا جا رہا ہے۔ خیال رہے کہ ایپل نے جون 2023 میں اپنا پہلا مکسڈ ریئلٹی ہینڈ سیٹ ورژن پرو دنیا کے سامنے پیش کیا تھا۔ یہ کمپنی کی جانب سے 8 سال میں متعارف کرائی گئی پہلی اہم ترین ڈیوائس تھی۔ اس سے قبل 2015 میں ایپل واچ پیش کیا گیا تھا، مگر اس وقت یہ ڈیوائس فروخت کے لیے پیش نہیں کی گئی تھی۔ یہ کہا گیا تھا کہ یہ 2024 میں کسی بھی وقت لوگوں کو دستیاب ہوگا۔ نیوزی لینڈ سیریز کے لیے پاکستانی اوپننگ جوڑی میں بڑی تبدیلی کا امکان۔ نیوزی لینڈ کے خلاف آئندہ T20 سیریز کے لیے پاکستان کی ممکنہ بیٹنگ لائن اپ 12 جنوری کو آکلینڈ میں شروع ہوگی۔ بیٹنگ لائن اپ میں سب سے نمایاں تبدیلی محمد رضوان اور سائم ایوب کے ایک نئی اوپننگ جوڑی کے طور پر کھیلتا دیکھنے میں نظر آئی۔ اس سے قبل رضوان اور بابر T20 میں اوپننگ کرتے تھے۔ پریکٹس سیشن کے دوران پاکستانی باؤلرز نے بشمول کپتان شاہین افریدی، حارث رؤف
और जुमान खान ने रिजवान और साइम के खिलाफ बॉलिंग की, जो नई गेंद का सामना करते हुए रिवर्सिंग एंड पर थे। साबिक कप्तान बाबर आजम को तरबियती कैंप के दौरान स्पिनर्स के खिलाफ अपनी बल्लेबाजी की महारत का मुजाहरा करते हुए देखा गया। इस सीरीज पर मबनी तरबियत में फखर जमान उनके साथ शामिल हुए, जिनसे तवक्को की जा रही है कि वो इस बार मिडिल ऑर्डर में अहम किरदार अदा करेंगे। मुमकिन है बैटिंग ऑर्डर में रिजवान और साइम को ओपनिंग जोड़ी के तौर पर शामिल किया जाएगा। बाबर को 1 डाउन पर फॉलो करना होगा। फखर की चौथी पोजीशन मुतवक्को है। आजम खान बैटिंग ऑर्डर में 5वें नंबर पर होंगे, जबकि इफ्तिखार अहमद 6ठे नंबर पर फायर पावर फराहम करेंगे। ताहम हालात के मुताबिक इफ्तिखार और आजम ओहदों को तब्दील किया जा सकता है। न्यूजीलैंड के खिलाफ T20 स्क्वाड में शाहीन शाह अफरीदी कप्तान, मोहम्मद रिजवान नायब कप्तान और विकेट कीपर आमिर जमाल, अब्बास अफरीदी, आजम खान विकेट कीपर, बाबर आजम, फखर जमान, हारिस रऊफ, हसीबुल्लाह बकर विकेट कीपर, इफ्तिखार अहमद, मोहम्मद नवाज, मोहम्मद वसीम जूनियर, साहिबजादा फरहान, साइम अयूब, उसामा मीर और जुमान खान शामिल हैं।